सूरत अश-शूरा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बेइंतहा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। हामीम ऐन सीन क़ाफ। हामीम ऐन सीन क़ाफ। कज़ालिक यूही इलैक व इलल्लज़ीन मिन क़ब्लिक अल्लाहुल अज़ीज़ुल हकीम। इसी तरह अल्लाह गालिब और हकीम तुम्हारी तरफ और तुमसे पहले गुजरे हुए रसूलों की तरफ वही करता रहा है। यानी वही जो अल्लाह का कलाम है, अल्लाह का पैगाम है, जिसके लिए वो अपने खास बंदों को मखसूस करता है, ये सिलसिला उसने रोज़े अव्वल से इंसानों की हिदायत के लिए जारी रखा है। आसमान और जमीन में जो कुछ भी है उसी का है। वो बरतर और अजीम है, सबसे बड़ा है। करीब है कि आसमान ऊपर से फट पड़े, फरिश्ते अपने रब की हमद के साथ उसकी तस्बीह कर रहे हैं और जमीन वालों के हक में दरगुजर की दरखास्तें किए जाते हैं। यानी इंसान अल्लाह ताला का ऐसा नाशुक्र है और नाफरमानी के ऐसे ऐसे काम करता है, अल्लाह ताला को इस तरह नाराज करता है कि करीब है कि आसमान फट जाए। और फरिश्ते इंसान की नाफरमानियां देखकर डरते हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि अल्लाह ताला का गजब इन पे टूट पड़े, और फिर वो इंसानों की तरफ से इस्तिग़फ़ार करते हैं। अला इन्नल्लाह हुवल गफूरुर रहीम। याद रखो बेशक अल्लाह गफूरुर रहीम है, इसीलिए वो जीने का मौका दे रहा है। वल्लज़ीना इत्तख़ज़ू मिन दूनिही औलिया अल्लाहु हफ़ीज़ुन अलैहिम। उसको छोड़कर लोगों ने जो अपने दूसरे सरपरस्त बना रखे हैं, यानी गैर अल्लाह के ऊपर जो तवक्कुल किया हुआ है, दूसरे जो औलिया बना रखे हैं, अल्लाह ही उन पर निगरान है, तुम उनके हवालादार नहीं हो। यानी तुम्हारा जिम्मा नहीं कि तुम उनको देखो, अल्लाह ताला खुद उनको देख रहा है। वकज़ालिक औहैना इलैका क़ुरआनन अरबिय्या लितुन्ज़िर उम्मल क़ुरा व मन हौलहा। इसी तरह ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कुरान अरबी हमने आपकी तरफ वही किया है ताकि आप बस्तियों के मरकज यानी शहर मक्का और उसके गिरदो पेश रहने वालों को खबरदार कर दो। मक्का को उम्मुल कुरा क्यों कहते हैं? क्योंकि जजीरतुल अरब में यही पहली बस्ती वजूद में आई थी। यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब यहाँ खाना काबा तामीर किया और अपने बीवी बच्चे को बसाया, तो यहाँ से आबादी शुरू हुई एक तरह से, और फिर उसके आसपास बहुत आबादियां फैलती चली गई, और वैसे भी दुनिया में सेंट्रल प्लेस है वो। और जमा होने के दिन से डराओ, यानी सब इंसानों तक ये पैगाम पहुंचना चाहिए कि उनके मरने के बाद उन्हें दोबारा उठ के एक बड़े दिन अपना हिसाब देना है, जिसके आने में कोई शक नहीं। एक ग्रोह को जन्नत में जाना है और दूसरे ग्रोह को दोज़ख में। अगर अल्लाह चाहता तो इन सबको एक ही उम्मत बना देता, मगर वो जिसे चाहता है अपनी रहमत में दाखिल करता है। और जालिमों का ना कोई वली है ना कोई मददगार। ऐसे नादान हैं कि उन्होंने उसको छोड़कर दूसरे वली बना रखे हैं, अल्लाह को छोड़कर दूसरे औलिया अल्लाह या दूसरे मददगार, उन पर ज्यादा भरोसा करते हैं। वली तो सिर्फ अल्लाह है, फल्लाहु हुवल वली वहुवा युह्यिल मौता। वही मुर्दों को जिंदा करता है। वहुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, और वह हर चीज पर कुदरत रखता है। सारे इख्तियारात का मालिक वो खुद है और इंसान नहीं। वमख्तलफ्तुम फीहि मिन शैइन फहुक्मुहु इलल्लाह। तुम्हारे दरमियान जिस मामले में भी इख्तिलाफ हुआ, उसका फैसला करना अल्लाह का काम है, यानी अल्लाह की तरफ रुजू करो। उमूमन ये होता है कि इंसान दीन के मामले में, अकीदे के मामले में और मुख्तलिफ चीज़ों के मामले में एक दूसरे से इख्तिलाफ करते हैं। इन इख्तिलाफात को दूर करने का बेहतरीन तरीका यह कि इंसान किताब और सुन्नत की तरफ रुजू करे कि वहां अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या हुक्म दिया है। ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बी अलैहि तवक्कलतु व इलैहि उनीब। वही अल्लाह मेरा रब है, उसी पर मैंने भरोसा किया और उसी की तरफ मैं रुजू करता हूं, क्योंकि वही हिदायत देने वाला है, वही फरियाद सुनने वाला है। मसलन अगर किसी को ये शक हो कि इलाह एक है या ज्यादा है, तो इसका फैसला कौन करेगा? इसका फैसला अल्लाह की किताब करेगी। और इसमें कोई शक नहीं कि ये किताब 1400 साल से जैसी उतरी वैसी की वैसी आज तक महफूज है। इस जैसी कोई और किताब दुनिया में है ही नहीं कि जिससे इंसान रुजू करके ये मालूम करे कि कौन सा तरीका ठीक है और कौन सा गलत। तो इसलिए यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि जब कोई इख्तिलाफ हो लोगों के बीच में, उन्हें चाहिए कि वो अल्लाह की किताब की तरफ रुजू करके वहां से हिदायत लें।
فاطر السماوات والارض، آسمان و زمین کا پیدا کرنے والا، جعل لکم من انفسکم ازواجا، اس نے تمہارے لیے تمہارے نفسوں سے تمہاری ذات سے بیویاں پیدا کی، جوڑے پیدا کیے، ومن الانعام ازواجا، اسی طرح جانوروں میں بھی انہی کے جنس سے جوڑے بنائے، اور اس طریقے سے وہ تمہاری نسلیں پھیلاتا ہے۔ کائنات کی کوئی چیز اس جیسی نہیں، اس کے مشابہ نہیں، لیس کمثلہ شیء، یعنی انسان ہو یا جانور ہو یا نباتات ہو، ان کے جوڑے انہی کی جنس کے اندر سے ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کوئی جوڑا ہے ہی نہیں، اس جیسا کوئی اور ہے ہی نہیں۔ اگر تم کسی انسان کو اس کا بیٹا قرار دیتے ہو یا اس کے برابر، یا کسی پتھر کو یا کسی درخت کو، تو وہ تو اس جیسا نہیں ہے، تو کیسے پھر کوئی اور الہ ہو سکتا ہے؟ تو چونکہ اس جیسا کوئی ہے ہی نہیں، اس لیے کوئی اور معبود ہو ہی نہیں سکتا۔ وَهُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ، اور وہ سب کچھ سننے والا دیکھنے والا ہے۔ لَهُ مَقَالِيدُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، آسمانوں اور زمین کے خزانوں کی کنجیاں اسی کے پاس ہیں۔ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَن يَشَاءُ، جسے چاہتا ہے کھلا رزق دیتا ہے، اور جسے چاہتا ہے نپاتلا دیتا ہے۔ اسے ہر چیز کا علم ہے، یعنی سارے اختیارات کا مالک وہ ہے، اس لیے اسی کی طرف لو لگاؤ، اسی کی عبادت کرو، اسی کو سب سے زیادہ اہمیت دو۔ شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم وموسیٰ وعیسیٰ ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ کبر علی المشرکین ما تدعوہم الیہ اللہ یجتبی الیہ من یشاء ویہدی الیہ من ینیب۔ اس نے تمہارے لیے دین کا وہی طریقہ مقرر کیا جس کا حکم اس نے نوح علیہ السلام کو دیا تھا، یعنی تمام انبیاء کا دین ایک ہی رہا ہے، اور وہ کیا ہے کہ اللہ کو ایک مانو، اور جن جن چیزوں پر اللہ تعالیٰ نے ایمان لانے کو کہا ان پر ایمان لاؤ، عبادت کے جو طریقے اس نے بتائے ہیں اس کے مطابق اس کی عبادت کرو، اور اپنے زندگی کے باقی معاملات کو بھی اللہ کی مرضی کے تابع کر لو۔ یہ ہے وہ دین مختصر الفاظ میں جس کے اوپر اللہ نے تمام پیغمبروں کو پابند کیا۔ باقی ان کی تفصیلات جو ہیں عام روزمرہ زندگی میں معاملات میں، وہ ہر ایک کی شریعت کچھ نہ کچھ مختلف رہی ہے، لیکن دین سب کا ایک ہی رہا ہے۔ اور جسے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اب ہم نے تمہاری طرف وحی کے ذریعے بھیجا ہے، اور جس کی ہدایت ہم ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام کو دے چکے ہیں، اس تاکید کے ساتھ کہ اس دین کو قائم کرو، یعنی اس پر عمل کرو، اور اس میں متفرق نہ ہو جاؤ، یعنی شرک نہ کرو اور آپس میں عبادات اور دیگر معاملات میں تفرقہ بازی کر کے گروہ بندی نہ کرو۔ یہی بات ان مشرکین کو سخت ناگوار ہوئی ہے جس کی طرف آپ ان کو دعوت دے رہے ہیں، یعنی ان کو یہ دین پسند نہیں، یہ چیز جو آپ پیش کر رہے ہیں یہ ان کی خواہشات کے خلاف ہے، اس لیے وہ اس کو لینا نہیں چاہتے۔ عقائد میں وہ اپنے معبودوں کو پوجنا چاہتے ہیں، اسی طرح عبادات میں وہ اپنے خود ساختہ طریقوں کو اختیار کرنا چاہتے ہیں، معاملات میں بھی اپنے منمانے طریقے اور رسم و رواج کی پابندی کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس لیے اللہ کا دین ایک چیز ہے اور ان کے طور طریقے دوسرے، تو یہ اپنے طور طریقوں کو چھوڑ کر اللہ کے دین کو لینا نہیں چاہتے، اس سے پھر یہ دور بھاگتے ہیں۔ فرمایا اللہ جسے چاہتا ہے اپنا کر لیتا ہے، اور وہ اپنی طرف آنے کا راستہ اسی کو دکھاتا ہے جو اس کی طرف رجوع کرے، یعنی جو اس کے طریقے پر چلنا چاہے پھر اللہ تعالیٰ اس کے لیے راہیں آسان کر دیتا ہے۔ لوگوں میں جو تفرقہ رونما ہوا ہے وہ اس کے بعد ہوا کہ ان کے پاس علم آ چکا تھا، یعنی اللہ تعالیٰ نے کتابیں بھیجی، انبیاء بھیجے، صرف ضد، ہٹ دھرمی اور اپنی منمانی کرنے کی خاطر انہوں نے تفرقہ کیا، گروہ بندیاں کی۔ اس بنا پر ہوا کہ وہ آپس میں ایک دوسرے پر زیادتی کرنا چاہتے تھے، یعنی خود دوسرے سے زیادہ بڑے بننا چاہتے تھے یا تکبر کرنا چاہتے تھے۔ اگر تیرا رب پہلے ہی یہ نہ فرما چکا ہوتا کہ ایک وقت مقرر تک فیصلہ ملتوی رکھا جائے گا تو ان کا قضیہ چکا دیا گیا ہوتا، یعنی اللہ تعالیٰ